कौन से टेस्ट हैं जो कि बेसिक लेवल पे आप लोगों को पता हो, जिससे आपकी ना सिर्फ बर वक्त तशखीस हो जाएगी बल्कि उसके मुअस्सर इलाज तक का सफ़र भी पूरा। और इसके अलावा ब्लड की जो मॉर्फोलॉजी है, जिसको हम ब्लड फिल्म के ज़रिए देखते हैं, जिसके अंदर हम ये चेक कर सकते हैं कि ये जो शख्स है इसको कैंसर तो नहीं है, इसके खून के अंदर कोई इन्फेक्शन तो नहीं है। अक्सर लोगों को या गुर्दों का प्रॉब्लम होता है या लीवर का प्रॉब्लम होता है, उनको पता ही नहीं होता। और इसकी अलामात तब ज़ाहिर होती हैं जब इनका बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका। शुगर जो है वो आपको पता है कि एक साइलेंट किलर है, वो अंदर ही अंदर इंसान को ख़त्म करती रहती है। आपने देखा होगा कि बड़ा हट्टा-कट्टा नौजवान था, उसकी उम्र बिल्कुल 40-45 साल थी, उसको यकदम दिल का दौरा पड़ा, वो अल्लाह को प्यारा हो गया। अस्सलाम वालेकुम, माई सेल्फ अबरार हुसैन। आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो डॉक्टर्स के पास विजिट करते हैं, मेडिसिन लेते हैं और कुछ दिनों के बाद वो दोबारा बीमार हो जाते हैं। और आप में बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जो दिखने में बहुत ज़्यादा सेहतमंद, हट्टे-कट्टे लगते हैं, लेकिन ये भी हो सकता है कि अंदर ही अंदर उन्हें कोई बीमारी खा रही हो। तो इन तमाम चीज़ों की तशख़ीस कैसे होगी? या अगर आप डॉक्टर के पास जाना चाह रहे हैं तो कौन-सी ऐसी चीज़ें हैं, कौन से ऐसे टेस्ट हैं जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, डॉक्टर के पास जाने से पहले आपके पास होने चाहिए? आज हम उन्हीं के बारे में बात करेंगे, हमारे साथ हैं। तो आज हम बात करते हैं कि अगर आप डॉक्टर के पास विजिट करना चाहते हैं या अपने कोई रूटीन टेस्ट करवाना चाहते हैं, तो कौन-कौन से टेस्ट हैं जो कि बेसिक लेवल पे आप लोगों को पता हो, जिससे आपकी ना सिर्फ बर वक्त तशखीस हो जाएगी बल्कि उसके मुअस्सर इलाज तक का सफ़र भी पूरा हो सकेगा। अच्छा, अगर आप डॉक्टर के पास विजिट करने के बारे में सोच रहे हैं या अपना रूटीन टेस्ट करवाने जा रहे हैं, तो उनमें सबसे इम्पोर्टेंट टेस्ट जो हर एक के पास होना चाहिए, हर मरीज को उसका पता होना चाहिए, वो है सीबीसी। सीबीसी मतलब कंप्लीट ब्लड काउंट। इसके अंदर आपके रेड ब्लड सेल, व्हाइट ब्लड सेल और प्लेटलेट्स और इसके अलावा ब्लड की जो मॉर्फोलॉजी है, जिसको हम ब्लड फिल्म के जरिए देखते हैं, जिसके अंदर हम ये चेक कर सकते हैं कि ये जो शख्स है इसको कैंसर तो नहीं है, इसके खून के अंदर कोई इन्फेक्शन तो नहीं है। उसके अलावा हम इसके अंदर ये भी चेक कर सकते हैं, किसी बंदे को अगर खून की कमी हो, उसको सुस्ती रहती है या उसको कोई और मसला हो, जो कि बड़ा बेसिक प्रॉब्लम है आजकल हमारी सोसाइटी के अंदर। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनके अंदर एचबी कम होती है, उनको थकावट रहती है या उनके अंदर कोई खून की कमी है, तो उसका पता ही नहीं चल पाता। तो ये वो टेस्ट है जिसके ज़रिए आप इन तमाम चीज़ों का एनालिसिस कर सकते हैं। अच्छा, उसके बाद हम बात करते हैं कि हमारे जिस्म के 2 मेन ऑर्गन हैं, एक है गुर्दे और दूसरा है लिवर। अक्सर लोगों को या गुर्दों का प्रॉब्लम होता है या लीवर का प्रॉब्लम होता है और उनको पता ही नहीं होता। और इसकी अलामात तब ज़ाहिर होती हैं जब इनका बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका होता है। तो इसके लिए मैं आपको जो टेस्ट सजेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आप गुर्दों की सेहत को चेक करना चाह रहे हैं कि वो मौसर है या नहीं है, तो उसके लिए आपको आरएफटीज करवाना चाहिए, जिसके अंदर आपको यूरिया क्रिएटिनिन के बारे में पता चल जाता है कि आपकी गुर्दों की सेहत चल कैसे रही है। और अगर आप चाह रहे हैं कि आपका जो जिगर है वो सही से काम कर रहा है नहीं कर रहा, वो खून को प्रॉपरली साफ कर रहा है नहीं कर रहा, वो अपने डिटॉक्सिफिकेशन वाली एबिलिटी को पूरा कर रहा है नहीं कर रहा, तो उसके लिए आपको जो टेस्ट करवाना चाहिए वो है एलएफटी। अगर आप ये 2 टेस्ट करवा लेंगे तो आपको डॉक्टर बहुत जल्द असेस कर लेगा कि आपको गुर्दों का मसला है, आपको लीवर का कोई प्रॉब्लम है, तो वो आपकी तशखीस में बहुत ज़्यादा मौसर साबित हो सकता है। इसके बाद हमारी सोसाइटी में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आपको आके अक्सर बता रहे होते हैं कि डॉक्टर साहब जिस्म में बहुत ज़्यादा थकान रहती है, मुझे सुस्ती रहती है, नींद आती रहती है और उनमें ज़्यादातर ख़वातीन होती हैं। तो मैं आपको बताता चलूँ कि बहुत ज़्यादा चांस हैं कि आपको शुगर हो सकती है, ठीक है? क्योंकि ये जिस्म में जो थकान है, जो आपको सुस्ती है, नींद आती है, इसकी एक और अलामत है आपको बार-बार पेशाब आ रहा है, ठीक है? तो ये हो सकता है कि आपको कहीं शुगर हो, और शुगर जो है वो आपको पता है कि एक साइलेंट किलर है, वो अंदर ही अंदर इंसान को ख़त्म करती रहती है, जिसका मेंटेन रहना जिस्म के अंदर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो उसके लिए मैं जो आपको टेस्ट सजेस्ट करना चाह रहा हूँ, वो होती है जी ब्लड शुगर, यानी कि वो 2 किस्म की है, एक रैंडम है, रैंडम ब्लड शुगर जिसको आरबीएस कहते होते हैं, और दूसरी है जी फास्टिंग शुगर। इसके अलावा आप अगर एवरेज अपने ब्लड के अंदर चेक करना चाह रहे हैं, जो 3 मंथ की शुगर को बता रहा होता है, उसे हम कहते होते हैं HbA1c, तो वो भी आप करवाएँ ताकि आपको आइडिया हो कि आपको शुगर है या नहीं है। अगर आपको शुगर होगी तो उसका जितना जल्द इलाज शुरू हो जाएगा, आपकी लाइफ़स्टाइल जितनी जल्दी चेंज होना शुरू हो जाएगी, उतना ही ज़्यादा चांस है कि आपका जो इलाज है वो जल्दी हो सके। उसके बाद शुगर के बाद जो पाकिस्तान में सबसे बड़ा मसला है वो है दिल के अमराज़। आपने देखा होगा कि बड़ा हट्टा-कट्टा नौजवान था, उसकी उम्र बिल्कुल 40-45 साल थी, उसको यकदम दिल का दौरा पड़ा, वो अल्लाह को प्यारा हो गया। तो ये मामला तब होते हैं जब आप अपने दिल की सेहत का मौसर तरीके से ख्याल नहीं रख रहे होते। तो इसके लिए जो मैं आपको टेस्ट सजेस्ट करना चाह रहा हूँ, जो हर बंदे को इसके बारे में पता होना चाहिए, उसे करवाना चाहिए, और ये टेस्ट बहुत ज़्यादा लाज़मी, इसको हम कहते होते हैं लिपिड प्रोफाइल।
اس کے اندر ہم LDL HDL اور ٹرائیگلیسرائڈ کے بارے میں پتہ لگاتے ہیں، جس سے ڈاکٹر کو ایکسیس کرنے میں بالکل بھی جو ہے وہ مسئلہ نہیں ہوتا کہ آپ کو دل کا مسئلہ ہے یا نہیں ہے، اور اگر آپ یہ بر وقت یہ ٹیسٹ وغیرہ کروا لیتے ہیں تو آپ بہت بڑے نقصانات سے بچ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے تھائرائیڈ ہارمونز کے بارے میں۔ اچھا، یہ جو تھائرائیڈ ہارمونز ہے پورے جسم کے جتنے بھی آرگن ہیں ان کے اوپر ان کا اثر ہوتا ہے، یہ اوورآل میٹابولزم کو آپ کے جو جتنے بھی آپ کے باڈی کے ریئیکشنز ہوتے ہیں اس کو ڈسکرائب کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس کے لیے میں آپ کو جو ٹیسٹ سجیسٹ کرتا ہوں وہ تھائرائیڈ پروفائل ہے، یعنی کہ TSH، اس کے علاوہ T3 اور T4، یعنی کہ اس کے اندر اب ڈاکٹر کو آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ اس کو کوئی تھائرائیڈ کا پرابلم ہے یا نہیں۔ یہ آپ کے باڈی کے اندر خاص طور پر جن لوگوں کا وزن جو ہے اس کے اندر یکدم تبدیلی آ جاتی ہے، آپ کا موڈ ہے، اس کے علاوہ آپ کے جسم کی اوورآل توانائی ہے، اس کے اندر جتنے بھی مسائل آ رہے ہوتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے تھائرائیڈ ہارمونز کے اندر کوئی ایشو ہے۔ تو جن کو بھی یہ مسئلہ ہوتا ہے ان کو چاہیے کہ وہ جلد از جلد یہ والا ٹیسٹ ضرور کریں۔ اس کے بعد میں نے ایسے مریض بھی دیکھے ہیں جو اکثر آ کے شکایت کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے جسم کے اندر جو ہے وہ ہر ٹائم تکان بھی رہتی ہے، ہماری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں، ہم ڈپریشن میں، اور بہت سارے ایسے بھی ہوتے ہیں جو زیادہ 50+ ہوتے ہیں، وہ یہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ ان کی جو یادداشت ہے وہ پہلے طرح کی نہیں رہی۔ اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے اندر وٹامن ڈی کی کمی ہو سکتی ہے، وٹامن B12 کی کمی ہو سکتی ہے، جو کہ آپ کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہے۔ تو اگر آپ ڈاکٹر کے وزٹ کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو آپ کو یہ والا ٹیسٹ بھی ضرور کروانا چاہیے، جس کے اندر آپ کو یہ آئیڈیا ہو جائے گا کہ کس وٹامن کی کمی ہے۔ اس کے بعد ڈاکٹر آپ کو سجیسٹ کرے گا کہ یہ والی خوراک لیں گے تو آپ کا یہ والا مسئلہ کتنی دیر میں ہے۔ اس کے بعد ایسا بھی پاسبل ہے کہ آپ کو کوئی یورینری ٹریک انفیکشن ہو سکتا ہے، یعنی کہ آپ کو جو پیشاب کی نالی ہے اس کے اندر کوئی ایشو آ سکتا ہے۔ تو اس کے لیے میں آپ کو جو ٹیسٹ سجیسٹ کروں گا وہ ہے جی یورین ایگزامینیشن۔ یورین ایگزامینیشن جو ہے وہ بڑا بیسک ٹیسٹ ہے، جس کے اندر یہ بھی پتہ چل سکتا ہے کہ آپ کو شوگر ہے یا نہیں ہے۔ اوورآل آپ کے جتنے بھی یورینری ٹریک انفیکشنز ہیں اس کی اوورآل جو سجیشنز ہیں وہ ساری کی ساری UTIs کی جتنے بھی مسئلے ہیں وہ سارے کے سارے آپ کو یورین ایگزامینیشن سے پتہ چل جائیں گے۔ دوسرے نمبر پر بہت سارے لوگ یہ بھی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب جو کھانا ہے وہ ہضم نہیں ہوتا، یہ نہیں ہوتا، وہ نہیں، مطلب جو بھی کھاتے ہیں وہ ہضم نہیں ہوتا، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ تو اس کے لیے سب سے پہلے تو میں آپ کو سجیسٹ کروں گا کہ آپ اپنا اسٹول ایگزامینیشن ضرور کروائیں، جس سے ڈاکٹر کو آئیڈیا ہو جائے کہ اصل میں ایشو آ کیا رہا ہے، کون سا آرگنیزم ہے جو کہ پیٹ کے اندر ہے جس کی وجہ سے کھانا ہضم نہیں ہوتا، یا کون سے بیکٹیریا پائے جا رہے ہیں، یا کوئی بھی مسئلہ آئے گا تو اسٹول ایگزامینیشن کے اندر پوائنٹ آؤٹ ہو جائے گا، اور پھر اس کو حل کرنا بڑا آسان۔ اس کے بعد آپ کے مائنڈ میں یہ بھی کوشچن آ سکتا ہے کہ ٹیسٹ خون کے تو ہو گئے، اگر اس سے بھی پتہ نہ چلے تو اگر میں آپ کو ایڈوانس فارم کی طرف لے کے جاؤں تو اگر آپ کو دل کا زیادہ ایشو ہے تو آپ کو ساتھ ECG بھی کروا لینی چاہیے، یا اگر آپ نے اوورآل مثال کے طور پر آپ نے گردوں کا، آپ نے مثانے کا، آپ نے یوریٹر وغیرہ کا چیک اپ کروانا ہے تو ایڈوانس فارم میں اگر آپ کو جانا ہے تو پھر آپ کو الٹرا ساؤنڈ کی طرف بھی موو کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ ایکس رے اور MRI اور CT اسکین جو ہیں یہ ذرا ایڈوانسڈ ہیں، تو وہ آپ کو ڈاکٹر کی سجیشن کے بعد زیادہ آئیڈیا رہے گا۔ ہمارے معاشرے کا سب سے بڑا المیہ ہے یہ کہ بغیر ٹیسٹ کے لوگ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، اس کے بعد ڈاکٹر ٹیسٹ سجیسٹ بھی کرتا ہے، اس کے بعد پھر نہیں کرواتے۔ تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر آپ بغیر ٹیسٹ کے ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہیں تو ڈاکٹر جو ہے وہ اندھیرے کے اندر تیر چلا رہا ہے، اس سے بالکل بھی آئیڈیا نہیں، وہ اپنے تجربے کی بیس کے اوپر کوئی خود سے ذہن کے اندر کوئی ڈائگنوسس بنا کر آپ کو کوئی دوائی دے رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اگر آپ ٹیسٹ کروا لیں تو اس سے نہ صرف ڈاکٹر کا کام آسان ہو جائے گا بلکہ آپ کا جو مرض ہے اس کی تشخیص بہت آسان ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ مطلب یہ جو ٹیسٹ ہوتے ہیں اصل میں تو یہ رستہ ہوتے ہیں نا کہ آپ کے جتنے بھی مسائل ہیں ان کو حل کرنے کا جو پراپر وے ہوتا ہے وہ ٹیسٹوں کے ذریعے حل ہو جاتا ہے۔ تو نیکسٹ ٹائم جب بھی آپ ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیں تو جتنے بھی میں نے ٹیسٹ اوپر مینشن کیے ہیں یہ ضرور کروائیں، یا اگر آپ بہت صحت مند ہیں یا آپ کو کبھی بھی کچھ بھی فیل کرتے ہیں روٹین ایگزامینیشن بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے۔ اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جو بیماریاں اندر آپ کے امڑ رہی ہوتی ہیں، ابھی آ رہی ہوتی ہیں، ابھی پیدا ہو رہی ہوتی ہیں، وہ ٹیسٹوں کے ذریعے ان کا پتہ چل جاتا ہے، اور بر وقت ہی ان کی تشخیص جو ہوتی ہے وہ آپ کو علاج کی طرف لے کے جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اگر آپ کا کوئی بھی کوشچن ہو اس کے بارے میں یا آپ نے کوئی بھی اپنی رائے پیش کرنی ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔